बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरों के साथ। नाज़रीन, तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान जीटी रोड से रावलपिंडी से लाहौर आ रहे थे, जगह जगह लाठी चार्ज, गाड़ियां तोड़ी गई, खवातीन बुजुर्ग बच्चों पर लाठी चार्ज। पीटीआई का कहना है कि लाहौर में पुलिस के एक छापे के दौरान एक वर्कर उनका जाँ बहक हो गया। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हो रहा है। तो ये जो लगड़ बगड़ चमचे करचे, हुकूमत के लगड़ बगड़ चमचे करचे बेजमीरे बेमुराद कहते हैं कि अब किसी को सड़क पे निकलने की इजाजत नहीं दी जाएगी। ये कानून शिकनी, ये आइन शिकनी, ये जुल्म, ये फसादियत कब तक चलेगा? नादरीन, यहां तक कि एक तरफ पीपल्स पार्टी ने अच्छा इकदाम किया था कि कल वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सैयद अफरीदी इस्लामाबाद जा रहे और कराची जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा सिंध हुकूमत मुकम्मल तामुन करेगी वजीर आला मुराद अली शाह के, जिसको हमने भी सताइश की, इसको अच्छा कहा। लेकिन उन्होंने चैम्बर ऑफ कॉमर्स से भी मुलाकात करनी थी। गुज़श्ता रोज वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से एक लेटर मसूल हुआ कि नामालूम नागुज़ीर वजूहात की वजह से आपके साथ मुलाकात का जो शेड्यूल तय किया गया है कैंसिल हो गया। ये बंद कमरे के फैसले मुल्क को न जाने कौन सी ऐसी खाई में गिराएंगे जहां शायद हमारी आने वालों नस्लों की सिसकियां भी नहीं होंगी। नाज़रीन, एक तरफ तो दुनिया शायद आलमी जंग की तरफ जा रही है। अमेरिका ने चंद रोज कबल वेनेजुएला में हमला करके उनके प्रेसिडेंट और उसकी एहलिया को अगवा कर लिया था, अगवा करके ले गए थे। इल्जाम मुबैना तौर पर लगाया था वो ड्रग माफिया में उनके प्रेसिडेंट है, लेकिन अब उन्होंने अरबों रुपए का आयल निकालने की कोशिश कर ली और वेनेजुएला में रशिया तैयारे को भी, आयल टैंकर को भी जो दूसरे मुल्क से तैयार लाते हैं, जहां उस मुल्क का झंडा लगा होता है, उनके जहाजों को भी अपनी तहवील में ले लिया, जिस पर रशिया ने सख्त रद्द अमल का किया कि अमेरिका को ये आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जियां नहीं की जाएगी। लगता है दूसरी तरफ अमेरिका ने ईरान पर भी हमले का धमकी दी है। कहा जा रहा है कि इंदा 48 घंटों में हो सकता है। दूसरी तरफ एक ग्रीनलैंड है जजीरा, जहां अमेरिका डेनमार्क का वो एरिया है, अमेरिका ने वहां भी कब्जे की धमकी दी है। और दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन ने, यूएनओ ने, अक़वाम मुत्तहिदा ने इस पर एहतजाज किया, तो अमेरिका ने कहा मैं जो चाहूंगा करूंगा। जहां जहां मादनिया तेल हो अमेरिका उस मुल्क पर हमला करता। लेकिन पाकिस्तान में तो हमें अपने ही हुक्मरान मार रहे हैं। इस पाकिस्तान में हमें अपने ही हुक्मरान मार रहे हैं। एक तरफ हुकूमती वुज़रा ये दावा करते हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, दूसरी तरफ कहते हैं कि चोरी का मैंडेट भी नहीं छोड़ना। असल मुल्क का पॉपुलर लीडर इमरान खान को जेल में रिहाई भी नहीं होने देनी। इमरान खान की रिहाई से डरते हैं कि इमरान खान बाहर आके जिन्होंने पौने 4 साल मुल्क में जुल्म का बाजार गर्म किया, उनसे बदला लेंगे, जबकि वो आम माफी का ऐलान कर चुके हैं। नाज़रीन, इसके बरअक्स तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान जब जेलम से चले तो जगह जगह उनका पुरतकाब इस्तकबाल किया गया, जिसमें महमूद खां अचकज़ई, राजा नासिर अब्बास सेनेटर और दीगर कायदीन थे। और कई जगह आप ये फुटेज देखें कि गाड़ियों के नामालूम अफराद पुलिस की मौजूदगी में शीशे तोड़ रहे हैं। यहां औरत का एहतराम करने वाले कुछ बेजमीरों की, रेहाना डार जो उस्मान डार, उमर डार की वालदा है, वो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान के पुरअमन लाहौर आमद पर उन्हें रिसीव करना चाह रही थी, उनको भी रोका गया और कई लोगों को, दर्जनों लोगों को गिरफ्तार किया गया, गाड़ियों के शीशे तोड़े गए। इस मौके पर नाजरीन, क्या जो ये मंजन बेचते हैं कि इमरान खान तामुन नहीं करता, पीटीआई तामुन नहीं करते, क्या किसी जमहूरी मुल्क में महमूद खां अचकज़ई जो खुद
نواز شریف ان کے ساتھ دوستی کے دعوے کر چکے ہیں، نواز شریف کے وہ ساتھ رہ چکے ہیں، نواز شریف کے قریبی مراسم ہیں، ان کے کلمے پڑھنے تک کرتے تھے۔ کیا آج نواز شریف کو نظر نہیں آ رہا کہ یہ اس حکومت میں جمہوری اقتدار کو کچلا جا رہا ہے؟ جمہوریت کو حسن ہی عوام کے پرامن احتجاج اور اپنے موقف کہنے کا ہے۔ ایک طرف مخالفین کو یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کو، ان کی لیڈرشپ کو، تحریک تحفظ آئین پانس کو بولنے نہیں دیا جاتا، میڈیا ان کی کوریج نہیں کرتی، عدالتیں انہیں انصاف نہیں دیتی۔ ایک مجھے بتائیں، وہ افسر کسی اوقاف کا ہے، سرکاری افسر، پولیس کا ہے، کسی بھی محکمے کا ہے، وہ دیانتداری کا لبادہ تو اڑتا ہے، لیکن اپنی نوکری کے لیے بے گناہ لوگوں کے خلاف مقدمات بناتا ہے، اختیارات سے تجاوز کرتا ہے، اختیارات کا غلط استعمال کر کے جھوٹے مقدمات ان کے خلاف یا کیس بنواتا ہے، ان کے کاروبار تباہ کرتا ہے، ان کی فیکٹری بند کرتا ہے۔ تو کرپٹ اور ایسے افسر میں کیا ہے جو اختیارات کا تجاوز کرتے ہیں؟ قائد اعظم نے واشگاف لفظوں میں کہا تھا کہ یاد رکھ لو سرکاری افسران، آپ کسی حکومت کے ذاتی ملازم نہیں ہو، آپ پر کوئی حکمران غلط کام کے تو آپ آئین اور قانون کے مطابق کرو گے۔ اب جگہ جگہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ محمود اچکری طریقے تحفظ آئین پاکستان پی ٹی آئی کی قیادت کی لوگ جی ٹی روڈ پر کر رہے ہیں، کبھی گجرات میں لاٹھی چارج، گرفتاریاں، کبھی گزشتہ روز سے ہی گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا اور پی ٹی آئی کے مطابق ان کے سینکڑوں لوگ گرفتار کیے گئے۔ اب مجھے یہ بتائیں، ایک کارواں آ رہا ہے، ایک ریلی آ رہی ہے، ایک پرامن سیاسی قائدین جن کے 70 سال عمر ہے، ان پر نامعلوم افراد گاڑیاں توڑے، یہ کون سا قانون اجازت دیتا ہے؟ یہ کون سا آئین اجازت دیتا ہے؟ یہ کون سی جمہوریت؟ اس کو جمہوریت کہنا جمہوریت کو گالی دینے کے مترادف ہوگا، اس کو جمہوریت کہنا۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب گزشتہ روز محمود اچکزئی، راجہ ناصر عباس، پی ٹی اے اسد کیسر اور دیگر، سلمان اکرم راجہ اور دیگر قائدین نے کہا کہ ہم آئین اور قانون کے مطابق جی ٹی روڈ سے ہمارا جگہ جگہ استقبال کیا گیا، لیکن پولیس نے 2 روز قبل ہمارے کارکنوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیا گیا۔ چادر چار دیواری کا تقدس پامال سے لے کے جھوٹے مقدمات تک کے بعد طریقے تحفظ آئین پاکستان میں محمود اچکزئی کے بیٹے کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی۔ آپ نے کیا ناظرین، موجودہ حکمران جمہوریت کا ہر دروازہ کمرے کا، ہر کھڑکی، ہر ونڈو بند کرنا چاہ رہی ہے؟ کیا اپنے آپ کو ضیاء الحق سے زیادہ یہ موجودہ حکمران آمر ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ انہیں یہ احساس نہیں کہ دنیا میں کسی بھی سیاستدان کو کبھی جبر، ظلم، ناانصافی سے مائنس نہیں کیا جا سکا؟ کیا اکبر بگٹی کو آپ نے مائنس کر لیا؟ ولی خان کو مائنس کر لیا؟ ذوالفقار علی بھٹو کو مائنس کر لیا؟ نواز شریف کو مائنس کر لیا؟ تو عمران خان جو کہ واضح 80% سے زیادہ مقبولیت ہے، اس کو مائنس کرتے کرتے انہوں نے ملک کے اداروں کو بے توقیر کر دیا۔ جو ملک اپنے ملک سے پیار کرتے تھے پاکستانی، ان پر غداری کے مقدمات درج کر دیے۔ جو اوورسیئرز پاکستانی ریمیڈیز بھیجتے ہیں اور پاکستان آج چل رہا ہے، ان کی فیملیوں کو گھروں میں چھاپے مار کے اغوا کیا گیا، کسی کا شناختی کارڈ بلاک کیا گیا، کسی کا پاسپورٹ بلاک کر دیا گیا، اور اوورسیئرز پاکستانی جو ریڑھ کی ہڈی ہیں، یہ موجودہ حکمران، کیا نواز شریف آج بھول گئے کہ انہوں نے اسی اسٹیبلشمنٹ کو کہا تھا کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس پہ سنگین الزامات لگائے تھے ہمارے اداروں کے خلاف؟ کیا یہ بھول گئے کہ محترم وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے مرحوم جسٹس قیوم کو کہا بے نظیر کو بڑی سزا دینی ہے؟ تو اب تو 26ویں اور 27ویں صدی میں ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی کہہ دیا ہے اس یہ انصاف کا قتل ہے، اسے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یہاں تک کہ محمد مالک خود تمام غیر جانب سیاستدان ہو، مسلم لیگ نون کے ہو، انہوں نے کہا ماضی میں جس نے کسی کو مائنس کیا وہ خود پاکستان میں رہنے کے قابل ہی نہیں رہا، ملک سے دم دما کے اربوں روپیہ لے کر بھاگ گیا۔ کیا پچھلے 4.25 سال میں آپ نے پی ٹی آئی کو کچلنے کے لیے، وکلا کو کچلنے کے لیے، سول سوسائٹی کو کچلنے کے لیے، صحافیوں کو کچلنے کے لیے، کسانوں کو کچلنے کے لیے جو اختلاف رائے لگتا ہے ان پر دہشت گردی کے مقدمات دفعہ 144 لگا کر، گرفتاریاں کر کر اپنی ایس قابل اپنی پوزیشن کر دی کہ موجودہ حکومتی جماعتیں چاہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ اب عوام کے ساتھ سڑکوں پہ 10 منٹ کھڑا نہیں ہو سکتی۔
नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सलमान अकरम राजा बैरिस्टर गोहर ने आज एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस दी, जिसने DGISPR के इमरान खान पर नाम लिए बगैर और PTI पर नाम लिए बगैर जो इल्जाम लगाए, उन्होंने कहा हम एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, हम पर इल्जाम लगाया जा रहा है, हमारे लिए अदालतों के दरवाजे बंद किए जा रहे हैं, हमारी आवाज को बंद करने की इज़हार राय पर पाबंदी लगाई जा रही है, लेकिन हम बता दें कि हम झुकने वाले नहीं। इमरान खान ने वाशगाफ लफ्जों में कह दिया है कि वो गुलामी और आज़ादी पर मौत को तरजीह देंगे और आज़ादी के लिए जदोजहद जारी कर लेंगे। PTI ने कहा किसी भी सरकारी अफसर को, एक मुंतखब नुमाइंदा को, एक सियासी जमात को इस तरह टारगेट करना नामुनासिब है, जबकि याद रखें कि पाकिस्तानी अवाम और अदालतों में हरगिज हरगिज कोई तफरीक नहीं है। अगर कोई अफसर चाहे ज़कात हो शरका हो, किसी का ज़कात का माल खा जाता है, हड़प कर जाता है, तरक्याती कामों पे करप्शन की जाती है, तो उसका ये मतलब तो नहीं है कि वो पूरा महकमा ही गंदा है। उस महकमे में अच्छे भी हैं, महकमा पुलिस में भी अच्छे लोग हैं, एस्टेब्लिशमेंट में, अदलिया में भी, सहाफत में भी, हर अदारे में, लेकिन अख्तियारात से तजावुज और अख्तियारात का गलत इस्तेमाल एक करप्ट आदमी से ज्यादा जुल्म है। और कुरान पाक में जालिम का अल्लाह ने इबरतनाक अंजाम रखा है। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि गुज़श्ता रोज वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने उलमा से कहा मैंने 25,000 इनका महाना कर दिया है, लेकिन मुझे आपकी जरूरत चाहिए। क्या मरियम नवाज साहिबा, रेहाना डार जिसके गिरेबान पे हाथ डाला गया था, सनम जवेद, डॉक्टर यास्मीन राशिद और सैकड़ों खवातीन, अलीमा खां जो इमरान खां की बहनें हैं, जिनके अडयाला जेल के बाहर सख्त रातों की सर्दी में बाल घसीटना, ठंडे पानी मारना, PTI के लोगों पर पर्चे दर्ज करना, ये कौन सा कानून है? क्या आपको ये याद नहीं कि आपके वालिद साहब अंदर थे और आपकी वालदा, अल्लाह ताला उनके दर्जात बंद करे, कुलसूम नवाज, मैं खुद उन्हें कवर करता था। तो आप अब इख्तिलाफ राय रखने वालों को मुल्क दुश्मन बनाएंगे। आपने सुना है पुलिस ऑर्डर 2002 में भी तब्दीली कर ली है, लेकिन याद रख लें ये जुल्म आखिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और सैयद अफरीदी ने कहा है कि वो कल इस्लामाबाद जाएंगे और वहां अगर उन्हें पाकिस्तान सिंध हुकूमत को गुजारिश रिक्वेस्ट भेजी है, दरख्वास्त की है कि उन्हें मज़ार कायद पर जलसे की इजाजत दी जाए। इब्तदाई इतलाह के उन्हें इजाजत नहीं दी जा रही। क्या वज़ीर आला सिंध मुराद शाह साहब जो उन्हें कहते थे हर किस्म का तामुन होगा, सिक्योरिटी दी जाएगी, उन्हें भी मजबूर किया गया? क्या चैम्बर ऑफ कॉमर्स इस्लामाबाद ने ना गुज़ीर वजूहात पर पहले एक वज़ीर आला को दावत देकर उनके तरफ से रिफ्यूज करने के पीछे बेखुदी बेसबब नहीं, कुछ तो है। अगर तुम जुल्म करो, तुम कत्ल करो कि करामात करो। नाज़रीन, दूसरी तरफ आखिर में बताता चलूं कि एक अच्छी खबर है। पाकिस्तान सऊदी अरब को JF-70 थंडर $2 अरब जो हमने कर्ज देना है उसके बाद देगा। पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता ममालिक में लाएं। याद रखने, जिस मुल्क में रोजगार ना हो, जिस मुल्क में 50% आबादी खते गुर्बत से रहती हो, ना वो सियासी इस्तेकाम आ सकता है, ना अमन हो सकता है, ना इंसाफ हो जाता, खुद को धोखे ना दो। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज पूरे मुल्क में, इस्लामाबाद में, पूरे जो सर सबज रंगीन था, सबज था, शादाब था, दरख्त ही दरख्त होते थे, उधर दरख्त काटे जा रहे हैं। हामिद मीर से लेके सीनियर सहाफी अयाज मीर, दीगर सहाफी, सारे पाकिस्तान चीख रहा है कि इस्लामाबाद को गंजा कौन कर रहा है, इस्लामाबाद की ग्रीनरी सब्जाजार खत्म करके ये सीमेंट सरिये के कौन बना रहा है, क्यों दरख्त तोड़ते हो? नाज़रीन, इस मुल्क में क्या कुछ लोगों के लिए आइन और कानून नहीं है? क्या पाकिस्तान में तमाम सीनियर सहाफी इस पर इख्तलाफ कर रहे हैं कि हुकूमत को इस्लामाबाद की सब्जा खत्म करने का हक नहीं है? हम शायद आखिरी नस्ल हैं। कुछ लोगों ने एक ट्वीट किया है कि जिन्होंने इस्लामाबाद को हरा भरा हर वक्त बारिशों में भीगा हुआ देखा, आने वाली नस्लों के लिए इस्लामाबाद में चोलिस्तान के बंजर और सहरा का मंजर पेश करेगा। अल्लाह ना करे ऐसा हो। नाज़रीन, दूसरी तरफ आखिर में मैंने कहा है कि तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने के रोस्त रास्ते में GT रोड पर जिस तरह पुलिस हमला कर रही है, जिस तरह पुरअमन शहरियों को गिरफ्तार करा जा रहा है, पकड़ा जा रहा है। लाहौर में एक वर्कर को, आलिया हमजा के मुताबिक जो ऑर्गेनाइजर है चीफ,
ایک کارکن کو پولیس چھاپے کے دوران ہلاک ہو گیا۔ ایک ناحق انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ شرم مگر تم کو نہیں آتی، کعبے کس منہ سے جاؤ گے؟ آخر یہ ظلم کب تک رہے گا؟ آج جو ہوا ہے اس سے پتہ چلتا ہے ایک فاشسٹ حکومت ہے۔ بیرسٹر گوہر اور اسد قیصر نے ایک گفتگو کی، یہ سنیے۔ اس میں تو گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی جا رہی ہے، اس کے علاوہ دیکھو آج صبح سے ہمارے الائنس محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر صاحب کی سربراہی میں لاہور کے لیے نکلا ہے اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں، اور جی ٹی روڈ سے جا رہے ہیں۔ یہ دونوں صاحبان ہمارے ایک نامینیٹڈ لیڈر آف دا اپوزیشن ان دی سینٹ ہے اور دوسرے ہماری لیڈر آف دا اپوزیشن ان دی نیشنل اسمبلی ہے، اور ان کے ساتھ ہمارے لیڈر آف دا اپوزیشن ان پروونشل اسمبلی پنجاب بھی معین قریشی صاحب بھی ساتھ ہے، اس کے ساتھ ہمارے ورکر سپورٹر تھے اور وہ لوگوں کے ساتھ پرامن طریقے سے جا رہے تھے اسلام آباد کو۔ ابھی پریس کانفرنس کے بعد ہمیں یہ خبر آئی ہے کہ وہاں ان کے ساتھ جتنے لوگ تھے یا جو ہمارے سپورٹر ان کو ویلکم کرنے کے لیے اپنے متعلقہ علاقوں میں آئے ہیں، ان کو کچھ ناکافوش لوگوں نے ان کے گاڑیوں کو روکا ہے، ان کے گاڑیوں کو شیشے توڑے، ان کے گاڑیوں کو ڈیمیج کیا ہے۔ ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ نہتے لوگوں پہ، پرامن طریقے سے چلنے والوں کو، اپنے رائے کا اظہار کرنے والوں کو، ملک کی خیرخواہی چاہنے والوں پہ ایسی حرکت کرنا یہ ظلم کی انتہا، یہ پستائیت ہے۔ ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ دیکھیں جو آج ہوا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ پنجاب میں ایک فاشسٹ حکومت ہے اور یہ نہ اپنے مخالفین کو برداشت کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا قانونی اور آئینی حق ہے، یہ جمہوری حق ہے، اور اس کا مطلب یہ کہ یہ جو لوگ ظلم کی نظام اور ظلم کی بنیاد پہ یہ بیٹھے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم اپنے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو جو ہے نا دبائیں گے۔ ان کی غلط فہمی ہے، ہم ان کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ میاں صاحب جو اتنی بڑی اسد قیصر اور بیرسٹر گوہر نے کہا مذمت کرتے ہیں پرامن کو، نہ دوسرے سرسبز اسلام آباد کے درخت کو کاٹ کر آپ چند سرمایہ داروں کو امیر کر لو گے۔ آپ نے اس ملک سے انصاف چھین لیا، اس ملک سے امن چھین لیا، اس ملک سے محبت چھین لی، اس ملک کو آپ نے ظلمستان بنا دیا پاکستان کو۔ آخر کب تک یہ کرو گے؟ آخر یہ اقتدار تو تمہارا جانا ہے۔ اس سے پہلے کہ وقت گزر جائے اور آپ رو، بہتر ہے کہ چپ ہو جاؤ۔ ناظرین، کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ ان اداس پنچھیوں کا نوحہ کون سنے گا؟ اس ظلم کی داستان جاؤ، اسلام آباد میں درخت کاٹے جا رہے ہیں کہ کون بولے گا؟ انہوں نے میڈیا سے گلہ کیا ہے، میڈیا کی بھی تو سنو۔ ہمیں تو ادھر سچ بولنا، پاکستان میں سچ لکھنا، دریا کا آگ کا دریا عبور کرنے کے مترادف ہے۔ آگ کا دریا چلنا ہے اس ملک میں، سچ بولنا، سچ لکھنا، وطن عزیز میں سچ بولنا، سچ لکھنا، حقائق بتانا آگ پر چلنے کے مترادف ہے۔ گاڑیاں توڑنے والوں، آپ نے گاڑیاں نہیں توڑی، ملک کا آئین قانون توڑا، پاکستان میں بہتری کی امید توڑی، لیکن ایک دن تو تم قانون کی گرفت میں آؤ گے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ۔